हर इंसान की ख्वाहिश यही है कि वो अच्छा बने। हर इंसान चाहता है कि लोग उसे अच्छा समझें, अच्छा कहें। हर इंसान की तमन्ना ये होती है कि लोगों के दिल में उसकी मोहब्बत हो, उसकी चाहत हो। लोग उससे जब बात करें तो प्यार से करें, प्यार के अंदाज से करें। हाँ, एक दिल में अहमियत हो, उसको प्यार जताएं कि भाई तुम कितने अच्छे हो, कितने अच्छे हो। इंसान सोचता है कि इज़्ज़त जो मिलती है, दिलों में अहमियत जो बढ़ती है, लोग मोहब्बत जो करते हैं, वो इंसान की शक्ल को देख कर करते हैं, उसकी अक्ल को देख कर करते हैं, उसकी बातों को देख कर करते हैं, उसके माल को देख कर करते हैं। नहीं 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 नहीं, इनसे इंसान की इज़्ज़त नहीं बढ़ती, इनसे इंसान का मुकाम नहीं बढ़ता। इंसान जो अपनी इज़्ज़त बनाता है, अपनी वैल्यू बनाता है। मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि दुनिया में आप सबसे बड़े इंसान बन जाओ, सबसे बड़े ताकतवर, सबसे बड़े मालदार, सबसे बड़े अक्ल वाले, कि आपके पास बहुत इल्म है, आपके पास बेशुमार नेमतें हैं अल्लाह ताला के दी हुई, माल बहुत है, आप कवि बहुत हैं, आपके पास ताकत भी बहुत है। लेकिन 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 जिससे इंसान खूबसूरत दिखता है, जिससे इंसान खूबसूरत होता है, अगर इंसान के पास वो अच्छा नहीं है तो फिर हाय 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 हाय, ये मालो दौलत, ये ऐशो इशरत, ये ताकत व हुकूमत, ये इंसान का गुरूर, तकब्बुर, खूबसूरती, हाँ ये चेहरे की रौनक, सब फीकी है, सब बेकार है, सब बिल्कुल बेकार है अगर इंसान का दिल अच्छा नहीं है तो। इंसान को अल्लाह ने ज़बान दी है, अक़ल दी है, दिल दिया है, आँख दी है, इंसान को पूरा अल्लाह ने जिस्म दिया है। अल्लाह ने इसमें सबसे खूबसूरती किस में रखी, किस में रखी? आज हम सोचते हैं कि चेहरे की खूबसूरती से इंसान खूबसूरत होता है, नहीं, दिल की खूबसूरती से इंसान खूबसूरत होता है, दिल की रौनक से इंसान अच्छा होता है। दिल की जो इसकी फीलिंग्स हैं, इसका दिल कैसा है, अंदर से कैसा है, वो इंसान को अपनी तरफ रुजू कराता है, रुजू कराता है। आप बहुत बड़े अमीर इंसान हो जाओ, अगर आपका दिल अच्छा नहीं है, आपकी कीमत एक धेले की नहीं है, कौड़ियों की भी नहीं हो आप। अगर आपका दिल अच्छा नहीं है तो आप एक पैसे की भी नहीं है। तो दिल का अच्छा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इंसान के जिस्म में सबसे खूबसूरत हिस्सा वो है दिल। अगर ये ही साफ़ ना हो तो ये चमकते चेहरे बेकार हैं, ये बड़ी बड़ी अक्लें बेकार हैं, ये बड़ी बड़ी सलाहियतें तुम्हारी सब बेकार हैं। मेरे भाइयों, अपने दिल को साफ़ करो, दिल को अच्छा करो, दिल को निखारो, तुम्हारा चेहरा तो अपना आप निखर जाएगा। इस दिल में बुग़्ज़ ना हो, हसद ना हो, जलन ना हो, नाफरमानियाँ ना हो, लोगों के बुरे ना हो, इस दिल में किसी की नफ़रत ना हो। आपको चेहरे पर किरमें लगाने की ज़रूरत ना पड़ेगी, चेहरे को रोशन करने की फ़िक्र ना लेनी पड़ेगी। हाँ, ये दिल चमका लो, चेहरा अपना आप चमक जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया की वो हस्ती हैं, वो हस्ती हैं कि ना तो आपसे पहले कोई ऐसा था और ना होगा। आपके अल्फाज, आपके अंदाज़, आपके अखलाक, हर चीज़ में आप आला थे, हर चीज़ में आला, अफजल, बेहतर। इंसान किस चीज़ से, देखो ये ज़बान, ये ज़बान, ये इंसान को अल्लाह ने बहुत बड़ी नेमत दी है, बहुत बड़ी नेमत। इसका काम क्या है? अल्फाजों को अदा करना। अब इससे तुम क्या अदा कर रहे हो, किस तरह अल्फाजों को निकाल रहे हो, उनसे खंजर बनाकर पेश कर रहे हो लोगों के सामने, ये फूलों की तरह उनको बिखेर रहे हो लोगों के ऊपर। तुम्हारे अल्फाज ये इंसान को चोट भी पहुंचाते हैं और इंसान को राहत भी पहुंचाते हैं। तो अल्लाह ने ज़बान इतनी बड़ी नेमत बनाई है कि तुम इसे किस तरह इस्तेमाल करते हो। इंसान का दिल साफ़ होता है तो इंसान का हर काम अच्छा ही होता है, उसकी सोच अच्छी होती है। दिल साफ़ है, दिल में कोई नेगेटिव बात नहीं है, नेगेटिव ख्याल नहीं है, कोई बुरी फीलिंग्स नहीं है, बुरे काम नहीं है दिल में, किसी की बदगुमानी नहीं है।
किसी का बुरा नहीं है। तो जब दिल साफ़ है तो दिमाग भी साफ़ ही काम करेगा, अच्छा काम करेगा, कोई नेगेटिव सोच नहीं सोचेगा, कोई बुरा ख्याल नहीं आएगा। ये आँख, सारा ताल्लुक़ दिल से है, सारा ताल्लुक़। दिल जो सोचेगा पूरा शरीर उसके मुताबिक फिर काम करना शुरू कर देगा। दिल में ख्याल आया अब तो ये करना है, ये करना है, दिमाग ने सोचा, दिल में ख्याल आया, जिसको दिल ने ठान लिया फिर पूरा शरीर वो रिएक्ट करना शुरू कर देगा कि जो तुम कर रहे हो। मैं एक मिसाल देता हूँ आपको कि जब इंसान एक जगह बैठा हो और उसके पास कोई ख़तरनाक चीज़ आ जाए तकलीफ़ देने वाली, अभी उसने उसके बारे में देखा नहीं है, उसको कोई खबर नहीं, कोई रिएक्ट ही नहीं करता शरीर, खून का दौरान भी इत्मीनान से है, इंसान अभी नॉर्मल है, हैरान भी नहीं है। यानी जब इंसान बेहाल सा हो जाता है अभी बेहाल नहीं है। अब जब वो किसी चीज़ को देख लेता है तो उस पर उसका दिल एकदम झटका लेता है, धूम, एकदम झटका सा लगता है उसके दिल को, उसका खून का दौरान हाई वोल्टेज पकड़ लेता है और खून की जो स्पीड होती है, खून जो उसका गश्त करता है बहुत स्पीड में होता है। कब हुआ? जब दिल से टच हुई बात। जब कोई बात दिल में उतर जाती है तो चमकता चेहरा, मुस्कुराहट, दिमाग की अच्छी अकल, ये सब काम करना बंद कर देती है जब दिल को चोट पहुंचती है। जब कोई बात दिल को अच्छी मालूम होती है, दिल को अच्छा फील होता है, तो फिर इंसान का बेअक़ल जहन भी, कमज़ोर जहन भी, ज़ईफ़ जहन, वो भी कवी की फीलिंग लेता है, वो भी कवी वाली सोच रखता है। उदास चेहरा एकदम खिल उठता है, जैसे बहार आ गई हो, फूल सुहाना हो गया हो, मौसम रंगीन हो गया हो, दिन के उजाले की खूबसूरती बढ़ गई हो, फिर इंसान का चेहरा एक अलग फीलिंग लेता है। ये सारा ताल्लुक़ है दिल से। अपना दिल अच्छा करो और देखो फिर इंशाअल्लाह ज़िंदगी कैसी बशर होती है। इंसान अपने आमाल की बदौलत परेशान रहता है और सोचता है कि मैं ज़िंदगी में क्यों परेशान हूँ, इतनी आजमाइश मेरे साथ ही क्यों है। आमाल अगर अच्छे कर लें, आमाल दुरुस्त हो जाएं, तो इंसान की परेशानियाँ भी सब ठीक हो जाएंगी। कभी कभी इंसान अपने गुनाहों की बदौलत भी परेशान रहता है, समझते हो? कभी कभी इंसान अपने गुनाहों की बदौलत भी परेशान रहता है। तो हमें चाहिए अपनी ज़िंदगी को अच्छी करना, इससे हमारी ज़िंदगी भी अच्छी होगी, लोगों के दिलों में हमारी मोहब्बत होगी, लोग मोहब्बत करेंगे, ज़ाहिरी मोहब्बत ना हो, दिखावे की ना हो, दिल से मोहब्बत हो, दिल से। ये अल्लाह ने दिल बनाया, जो मैंने थोड़ा सा आपको बताया, ज़बान दी, चाहो इससे खंजर निकालो, लोगों को तकलीफ़ पहुँचाओ, चाहो तो इससे फूलों की तरह उन पर फूल बरसाओ। हाँ, ये ज़बान का काम है। देखिए, आप हर चीज़ नहीं ख़रीद सकते, इंसान की हर चीज़ नहीं ख़रीद सकते। जैसे मैं कहूँ, आप अपनी हैसियत के मुताबिक जो चाहो ख़रीद सकते हो। एक दुकानदार के पास गए आप, और आपको मैं एक मिसाल देकर समझाता हूँ कि आप इंसान की हर चीज़ क्या नहीं ख़रीद सकते और क्या ख़रीद सकते हो। मैं एक मिसाल देता हूँ। आप एक दुकान पर गए, आपने देखा कि उसकी दुकान में एक बहुत बड़ा गुलदस्ता रखा है, एसी रखी है, कुर्सियाँ हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं, यानी और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो इंसान की ज़रूरत की होती हैं, खूबसूरती सजाने के लिए, डेकोरेशन में रौनक बढ़ाने के लिए। तो बहुत सारी चीज़ें हैं। अब मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि आप उसकी दुकान में गए, आपको ख़रीदना था गुलदस्ता, ठीक, लेकिन आपको एसी पसंद आई। जब आपको एसी पसंद आई तो आपके पास तो पैसे थे ही नहीं। अब आप कैसे ले आए? आपकी ताकत नहीं है इसे ख़रीदने की। और दुकानदार जो है मालिक, वो आप पर ट्रस्ट भी नहीं कर सकता, भरोसा भी नहीं कर सकता आप पर, न जाने आप कैसे हैं, कहाँ से कौन है। लेकिन एक चीज़ तुम्हें दुकान की हर चीज़ खरीदवा सकती है, हर चीज़। वो क्या है? आपकी ज़बान, आपकी बात करने का अंदाज़,
بہتر ہو، اچھا ہو۔ کہتے ہیں دل برائے فروخت، جب انسان کو خرید لیتا ہے، انسان کا دل جیت لیتا ہے، تو پھر انسان اپنی ہر چیز اسے دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ پھر ایسے کیا ہو، پھر پوری دکان دے دے گا، سارا آئٹم دے دے گا، سب سامان دے دے گا۔ بندے نے دل جیت لیا، مجھے پورا بھروسہ ہے۔ جب بھروسہ بن جاتا ہے کسی پر، جب کسی پر بھروسہ بن جاتا ہے تو پھر اس کے لیے ہر کام کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ تو کہتے ہیں دل برائے فروخت، اس دل کی قیمت کیا ہے؟ اس دل کی قیمت کیا ہے؟ قیمت کیا لگے گی اس دل کی؟ انسان کا دل کس طرح جیتا جائے؟ تو انسان کا دل جیتنے کا طریقہ ہے 2 میٹھے بول۔ دل برائے فروخت، اس دل کو خرید لو۔ کیا قیمت ہے؟ 2 میٹھے بول۔ 2 میٹھے بول بولو، دل جیت لو۔ 2 کڑوے بول بولو، دل چیر دو۔ تو دل کی قیمت الفاظوں پر ہے، آپ زبان کا کس طرح استعمال کرتے ہیں۔ اگر آدمی کے دل کو آپ نے جیت لیا تو پھر تو سبحان اللہ، پھر وہ آپ کے لیے سب تیاری کرنے کے لیے، بس آپ دل جیتیں۔ دل جیت لیا، سب آسان، سب آسان۔ تو ہمیں چاہیے اس زبان کا اچھے سے استعمال کریں، اس زبان کا یوز ہمیں کرنا آنا چاہیے، اس دل کو ہمیں صاف رکھنا چاہیے۔ انسان کے جسم میں خوبصورت چیز تو دل ہی ہے، اگر یہی صاف نہ ہو تو پھر سوچو ہمارے پاس کیا ہے؟ کیا ہے؟ اگر انسان کے الفاظ برے ہوتے ہیں، برے لگتے ہیں، تو پھر انسان کسی بھی پوسٹ کا ہو، پھر ایک بڑا بادشاہ ہو، ایک بڑا عالم ہو، ایک بڑا نیک انسان ہو، یا ایک بڑا بد کردار، بد اخلاق ہو، پھر کسی بھی طرح کا انسان ہو، اگر اس کے جملے اچھے نہیں ہیں، الفاظ اچھے نہیں ہیں، تو 1 سیکنڈ کے اندر نگاہوں سے گر جاتا ہے، دل سے اتر جاتا ہے۔ اور جب انسان دل سے اتر جاتا ہے، پھر وہ قسم کھائے یا زہر، کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ پھر وہ نگاہوں سے اتنی دور چلا جائے اور واپس بھی نہ آئے تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو دل میں اترنا، دل کو صاف کرنا، دل سے اترنا، نگاہوں سے گرنا یا نگاہوں میں چڑھانا یا نگاہوں پر رہنا، یہ ہماری زبان پر ڈیپینڈ ہے کہ ہم کس طرح کے الفاظ یوز کرتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کی عزت کریں، آپ سے محبت کریں، تو بس 2 کام کر لو، 2 کام۔ نمبر 1، اپنی زبان کو صحیح استعمال کرنا سیکھو۔ نمبر 2، اپنے دل کو صاف رکھنا سیکھو، صاف رکھنا۔ اگر تم نے یہ 2 کام کر لیے، میرے اللہ کی قسم، اگر ہم نے زبان کو پاک اور صاف کر لیا، دل کو پاک اور صاف کر لیا، تو دنیا تو کیا چیز ہے، آخرت میں وہ مقام ہوگا جو بڑے سے بڑا بادشاہ، بڑے سے بڑا نیک انسان جو اس عمل کو نہ کرتا ہو اس کا بھی نہ ہوگا۔ اتنا بڑا مقام، جس کا دل صاف نہ ہو، کتنے عبادت کر لے، کتنی نیک کام کر لے، کتنی اچھے کام کر لے، 5 وقت کا نمازی ہو یا اللہ کا بڑا نافرمان ہو، حج کیا ہو یا نہ کیا ہو، رمضان رکھتا ہو یا نہ رکھتا ہو، نیک ہو یا بدبخت ہو، اگر اس کا دل صاف نہیں ہے تو اس کے یہ بڑے سے بڑے عمل بڑے چھوٹے ہو جائیں گے، وہاں پر بڑے چھوٹے ہو جائیں گے۔ اور اگر اس کا دل صاف ہے تو پھر یہ بہت بڑے عمل لے کر وہاں جائے گا۔ دل کی صفائی بہت بڑی چیز ہے۔ میں دل کی صفائی سے آپ کو ایک واقعہ بتاتا ہوں، چھوٹا سا قصہ۔ اللہ کے نبی نے کہا صحابہ سے کہ تم کو جنتی شخص دیکھنا ہے، جنتی انسان؟ جی ہاں، کہ دیکھو ابھی یہاں سے گزرے گا۔ ایک بزرگ ان کے سامنے سے گزرے، پھر اگلے دن کہا کہ جنتی شخص دیکھنا یعنی جنتی انسان۔ میں آپ کو اپنے طریقے سے سمجھا رہا ہوں، اپنے طریقے سے۔ قصہ تو تھوڑا بڑا ہے اور میں آپ کو اپنے طریقے سے سمجھا رہا ہوں کہ آپ کے سمجھ میں آ جائے۔ اللہ کے نبی نے 3 مرتبہ 3 دن بشارت دی کہ جنتی شخص دیکھنا ہے، جنتی انسان؟ جی ہاں، دیکھو ابھی گزرے گا وہی انسان، تینوں دن وہی انسان۔ ایک صحابی کو خیال ہوا کہ میں تو اتنا عمل کرتا ہوں، کافی عبادت گزار تھے،
تو انہوں نے کہا کہ ایسا ان کا کون سا عمل ہے جو اللہ کے نبی نے 3 دن بشارت دی جنت کی اور تینوں مرتبہ یہی انسان؟ اب وہ انسان میرے بھائیو تھوڑا غور کرنے والی بات ہے، غور کرنے والی، کہ اس دل کو صاف رکھنا، اس زبان کو صاف رکھنا کتنی بڑی دولت ہے۔ جب وہ شخص اس ابا کے گھر گیا، اس بڑے میاں کے، تو جا کے بولا کہ میرے والد سے میرا جھگڑا ہو گیا ہے اور میں کچھ وقت یعنی آپ کے یہاں رہنا چاہتا ہوں۔ اب 1 2 3 جو دن رکے ان کے گھر پہ، کچھ وقت رکے، انہوں نے پہلی رات دیکھا بڑے میاں تو عشاء کی نماز پڑھ کر آئے اور اللہم بسمک اموت و احیا دعا پڑھی، سو گئے، یعنی کوئی خاص عبادت نہیں، کوئی خاص ذکر نہیں۔ وہ دیکھے کہ یہ بڑے میاں کرتے تو کچھ نہیں ہے، اور ان کے لیے 3 دن بشارت، 3 دن، میں نے تو ان کو کوئی ایسا عمل نہیں دیکھا۔ جب انہوں کو 1 2 دن کچھ وقت گزرا، 2 3 دن جو بھی ان کے پاس رہے، تو انہوں نے دیکھا کہ بڑے میاں میں دیکھ رہا ہوں کہ تم عمل تو کوئی ایسا کرتے نہیں ہو۔ کچھ وقت جب گزرا تو انہوں نے ان سے بات رکھ دی کہ میں نے جو تم سے بولا تھا کہ میری لڑائی ہو گئی ہے گھر پر، وہ میں نے ویسے جھوٹ بولا تھا، میری کسی سے کوئی لڑائی نہیں ہوئی ہے، کہ میں نے اللہ کے نبی سے 3 دن جنتی ہونے کی بشارت سنی ہے تمہاری۔ آپ نے کہا کہ ایک جنتی ادھر سے گزرے گا، 3 مرتبہ تم گزرے۔ میں نے سوچا کہ تم ایسا کون سا عمل کرتے ہو، لیکن تمہارا تو ایسا کوئی عمل ہے ہی نہیں۔ میں نے سوچا کہ میں تمہارا عمل تو دیکھو، تم عمل کیا کرتے ہو، تمہارا تو کوئی ایسا عمل ہے ہی نہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ بیٹا جو بھی کچھ ہے یہ تمہارے سامنے، اور کوئی نہیں۔ تو وہ تھوڑے پھر جیسے جانے لگے تو انہوں نے ان کو روکا، انہوں نے پتہ ان سے کیا کہا، ہم سب کو غور کرنے والی بات ہے یہ۔ انہوں نے کہا کہ بیٹا عمل تو میرا بس یہی ہے جو تم نے دیکھا بس، لیکن ہاں ایک عمل ہے، یہ جو دیکھو یہ جو حصہ ہے نا، یہ دل، اسے میں صاف رکھتا ہوں، اس میں کسی کی برائی نہیں رکھتا، یعنی اس میں کسی کا حسد، بغض، جلن، کینہ کچھ نہیں ہوتا اس میں کسی کا، یہ سب سے صاف رہتا ہے۔ تو وہ ایک دم حیران ہو کہ یہ وہی عمل ہے، یہ ہے عمل جس نے تمہیں اتنے بڑے اونچے مقام پر پہنچایا ہے۔ تو دل کا صاف ہونا اتنی بڑی نعمت ہے، اتنی بڑی دولت ہے کہ اللہ کے نبی نے اس شخص کو جنتی کہا کہ دیکھو ابھی یہاں سے گزرے گا، کیا عمل؟ دل کا صاف، دل کا صاف، دل کا صاف۔ میرے بھائیو، اگر اچھا بننا چاہتے ہو تو دل کے صاف ہو جاؤ، زبان کے اچھے ہو جاؤ، برے انسان نہ بنو، نیک انسان بنو، اچھے انسان بنو۔ اللہ کی قسم دیکھو پھر تمہیں دنیا میں بھی اللہ کیسے چمکاتا ہے اور آخرت میں بھی کیا تمہارے مقام بناتا ہے۔ بس دل صاف کرو، کوئی بڑی بات نہیں، بچے سے بچہ کر سکتا ہے، بچے سے بچہ۔ اگر دل میں بغض ہو، کینہ ہو، حسد ہو، جلن ہو، پھر بڑے سے بڑا بھی اس پر قابو نہیں پا سکتا۔ اگر چاہو گے تو کر پاؤ گے، نہیں چاہو گے تو نہیں کرو گے۔ بس ٹھاننی ہے کہ اب اس دل میں کسی کی برائی نہیں رکھنی ہے، اب دل کا صاف ہونا ہے، تو انشاءاللہ اللہ پھر آپ کی مدد کرے گا۔ عہد کرو کہ اب اس دل میں کسی کی برائی نہ ہوگی انشاءاللہ، ایسے ہی چلے جائیں گے۔ اگر تمہیں خوبصورت بننا ہے، لوگوں کے دلوں محبت پیدا کرنی ہے، اس دل کو صاف رکھو، الفاظ اچھے کرو، دل برائے فروخت۔ انسان کو تم اپنے 2 میٹھے بول سے جیت سکتے ہو، جب جیت لوگے تو انسان پھر تمہارے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہو جائے گا۔ آپ مال دولت سے نہیں خرید سکتے اس کو، جو آپ اس کو 10 کروڑ روپے دے کر اس سے کام کرائیں گے، وہ آپ کے 10 کروڑ کو دیکھ کر کام کرے گا۔ آپ کی محبت نہیں ہوگی، پیسوں کی محبت ہوگی، لیکن جب وہ آپ کی محبت دل میں ہوگی، 10 کروڑ کا معاملہ نہیں ہوگا، تو وہ اور لگن سے کام کرے گا، اور لگن سے۔ کیوں؟ محبت ہے، اور یہ محبت پیسوں سے نہیں ہوتی، یہ محبت دل سے ہوتی ہے، اخلاق سے ہوتی ہے، اخلاص سے ہوتی ہے، نرمی سے ہوتی ہے، محبت سے محبت ہوتی ہے۔ یاد رکھ اس چیز کے بارے میں۔ اگر تم چاہتے ہو تمہارے مقام اعلیٰ ہوں، افضل ہوں، اونچے ہوں، لوگ محبت کریں، لوگ نہیں، اللہ بھی محبت کرے گا، فرشتے بھی محبت کریں گے، ہر مخلوق آپ سے محبت کرے گی۔ بس یہ دل کو صاف کرو،
دل کو صاف کرو. دل کی صفائی بہت بڑی چیز ہے، بہت بڑی چیز ہے. بس دل کو صاف کرنا سیکھو.